अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज फिर मुझे ये वीडियो बहुत ही अफसोस के साथ बनानी पड़ रही है। रिसेंटली आप सब जानते हैं कि जी पलविशा जी की बेटी की माशाल्लाह शादी हो गई है। उन्होंने वो सारे काम बड़े ही अच्छे खुश असलूबी से बड़े ही प्यारे अंदाज में वो सारे काम अंजाम दिए, लेकिन लोगों को तो सुकून नहीं मिला। लोगों को फिर भी बेचैनी लगी हुई है। एक तो पहले जी चीलों की तरह पलवशा जी का पीछा करते हैं और फिर उनकी वीडियोस में से मीन मेख निकालते हैं। बहुत सारे लोग हैं जो हम मेरी तरह उन्हें बहुत पसंद करते हैं, अप्रिशिएट करते हैं उनका काम, उनकी पॉजिटिविटी अप्रिशिएट करते हैं। और इसी तरह आटे में नमक के बराबर हैं कुछ जो बस इस उनका मिशन इन लाइफ ये है कि जी हमने कीड़े निकालने हैं, कहीं ना कहीं तलाश में रहते हैं कि हम उनके बारे में क्या बात उनकी मिल जाए तो उसको वो पकड़ के लंबा च्युइंगम की तरह खींचते जाएं। ठीक है, तो ये वीडियो मैं हरगिज़ किसी के कहने पे नहीं बना रही। मुझे खुद बहुत अफसोस हुआ मेरी नज़रों से जब वो कमेंट्स गुजरे हैं कल रात को। आप यकीन माने कि मैं सो नहीं सकी थी। इतने डिस्टर्बिंग कमेंट्स कि आप किसी का अगर जीना हराम करना है तो बस आपने वो ठान ली है कि हम नहीं इसको किसी, अगर आप इंसान हो ना तो सबसे पहले आप ये सोचें कि एक माँ ने अपने लख्ते जिगर को, अपनी बेटी को अभी चंद दिन पहले रुखसत किया है, तो हम उस माँ को इस इमोशनल टर्मोइल से जो वो गुजर रही है कि अपनी बेटी सारी ज़िंदगी इस घर में रही, अब वो चली गई है तो उससे गुजर रही हैं, हम उनके थोड़ा सा ना लीव हर अलोन, लेट हर बी, अपने आप को स्टेबल करें। इतने बड़े इस चीज़ से गुजर रही हैं कि अपनी बेटी, अपना लख्ते जिगर, ठीक है नहीं, लेकिन आप लोगों ने कभी किसी की परवाह नहीं है। आप लोगों को किसी के उनके ज़ईफ़ वालिद साहब की कोई वो नहीं है कि जी उनकी एक बेटी वहाँ पर है। सारी बात है, उनके घर की ये पहली शादी थी, पहले बच्चों में से आगे बच्चों की पहली शादी थी, तो देयर आर लॉट ऑफ थिंग्स टू हैंडल, राइट। आपको किसी चीज़ की पता नहीं है, कोई डायनामिक्स का नहीं पता, लेकिन अपने पास से बातें बनाना बहुत अच्छी तरह आती हैं। शर्म आनी चाहिए सबको, उन सबको जो जो इतने फारिग हैं, जो इतने प्यारे मौके पे, उनकी बेटी की शादी के मौके पे भी मीन मेख निकाल रहे हैं बैठकर। आपने नहीं देखना, आपको नहीं अच्छी लगती, मूव ऑन, छोड़ दो, आगे बढ़ो, आगे अपना कोई नया विक्टिम अपना तलाश करें। नहीं, आपने उनको फॉलो भी करना है, वो जल कुकड़ियों की तरह जेलस भी होना है उनको देख के। और ऑफ कोर्स उन्होंने उनकी शादी को जी फ्री शादी थी, पेड शादी थी, प्रमोशनल शादी थी, सो व्हाट। आपको पता है ये चीज़ें, गारंटीड पता है आपको सब कुछ। और अगर नहीं, अपने पास से बातें क्यों बना रहे हैं आप लोग कि ऐसा था? और अगर ऐसा था भी तो यूट्यूब से जो उनकी इनकम है वो क्या आपके दादाजी की जागीर थी जिसमें से उनको पेमेंट मिल रही है, जो आपको बुरा लग रहा है? तो मसला क्या है? बहुत सारे लोग हैं जी, हमने इनको यहाँ तक पहुँचाया है, वी आर करेक्ट टू बी क्वेश्चनिंग हर। अच्छा, तो वो सारी मेहनत वो उन्होंने खुद नहीं की? वो जो अपने ब्लॉग्स बनाती थी, एडिट करती थी, सारा कुछ करती थी, वो कौन करता था? वो आप लोग करते थे, जो आप लोगों ने समझते हैं कि आपने उन्हें इस मुकाम पे पहुँचाया है, तो यू हैव द राइट टू क्वेश्चन हर। नो वन हैज़ अ राइट टू क्वेश्चन एनी वन। ठीक है, आप लोगों को साइबर क्राइम के उसमें रिपोर्ट करना चाहिए। आप सबको, पलविशा जी का तो नरम दिल है, अच्छी हैं, वो इग्नोर कर देती हैं, वो अच्छे तरीके से चीज़ों को हैंडल करिए, बट शी शुड रियली रिपोर्ट ऑल ऑफ यू जो उनके पीछे हाथ धोकर पड़ गए हैं। वो जो नकाब पोश बीबी हैं रिएक्शन वाली, उनको लगता है कि अल्लाह ताला ने ना उनको एक फरिश्ता अपॉइंट किया है दुनिया में कि वो जिसका भी उनका दिल करता है जिसमें मेन मेख निकालें, जिसका करेक्ट करें। कौन है आप? क्यों जज कर रहे हैं आप लोगों को? आप अपना काम करें, आप खुद भी तो गौर करें कि आप खुद क्या कर रहे हैं। पहले सबको अपने गिरबानों में खुद झांकने की ज़रूरत है, उसके बाद आप दूसरों पे फिंगर्स उठा सकते हैं। ठीक है, इट्स वेरी सैड कि आप लोगों को हजम ही नहीं हो रहा कि उन्होंने अपनी माशाल्लाह बेटी की शादी की, इतने प्यार मोहब्बत से हर काम अच्छे तरीके से करें, हर बहन हर आपस में। क्योंकि द प्रॉब्लम इज़ कि आप लोगों को ऐसे रिश्तों का पता ही नहीं है कि इन रिश्तों की मोहब्बत, इज़्ज़त, अहमियत क्या है।
ٹھیک ہے. آپ ان چیزوں سے واقف نہیں ہیں، تو جب آپ کو نظر آ رہی ہیں تو آپ کو بڑے شوقس لگ رہے ہیں کہ یہ ہو کیا رہا ہے، ایسا تو نہیں ہوتا، ایسا تو نہیں ہوتا، کیونکہ آپ لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہے کہ ہونا کیسے چاہیے. ایسے ہی ہوتا ہے جیسے وہ کر رہی تھیں. ان کی بہنوں کی محبت، ان کے ضعیف پیرنٹس ہیں، ضعیف ان کے ان لاز ہیں، وہ نہیں اٹینڈ کر سکے شادی. تو آپ لوگ کون ہیں؟ کس نے آپ کو اتنی اتھارٹی دی ہوئی ہے کہ آپ آ کر اس طرح کی بالکل اتنے ڈسکسٹنگ نیسٹی کامنٹس کہ جن کو پڑھ کے تھرڈ پارٹی، میرا ان کے ساتھ کوئی رشتہ نہیں ہے، لیکن اس کے باوجود مجھے اتنی تکلیف ہو رہی تھی ان کامنٹس کو پڑھ کے. اب آ کے جی کہا جائے گا کہ آپ ان کی چاچی لگتی ہیں، مامی لگتی ہیں، آپ کیوں ان کا سائڈ لے رہی ہیں. جی جس طرح کہ آپ مامی اور چاچیوں کا کردار ادا کر کے ان سے سوال جواب کر رہے ہیں، تو میں بھی اسی طریقے سے ان کی مامی چاچی بن کر آپ کو جواب دے رہی ہوں کہ یو نیڈ ٹو لیٹ اٹ بی، لیٹ ہر بی اینڈ لیٹ اٹ گو. مطلب مسئلہ کیا ہے زبردستی کی؟ ایک چیز یاد رکھیں کہ جتنا آپ ان کا دل دکھا رہے ہیں، ان سب کو فضول میں ان کے اوپر الزامات لگا رہے ہیں، پتہ نہیں کیا کیا لکھ رہے ہیں اپنے کامنٹس میں، اللہ تعالیٰ نے معاف نہیں کرنا. جب تک پلوشا اور ان کی بہنیں آپ لوگوں کو معاف نہیں کریں گی، اللہ تعالیٰ بھی نہیں معاف کریں گے. یہ یاد رکھیں. نیکسٹ ٹائم اس طرح کی باتیں، بہتان اور اس طرح کی کرنے سے پہلے ذرا سوچ لیا کریں کہ آپ لوگ کتنے بڑے گناہ کمٹ کر رہے ہیں. اسکرین کے پیچھے بیٹھ کے لگتا ہے کہ جی اور پتہ نہیں عجیب عجیب نام رکھے ہوئے. اگر آپ اتنی ہمت ہے نا کسی پہ کرٹیسزم کرنے کی، تو پھر اپنی ریئل آئیڈینٹی کے ساتھ سامنے آئیں. وہ تو ہمت نہیں ہے، وہ ہمت نہیں ہے آپ لوگوں میں. دل تو کرتا ہے نا جلد ککڑیوں کو لائن سے لگا کے نا سیدھا حلال کر دیا جائے، ذبح کر دیا جائے. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ حلال کرنے کے باوجود جو آپ کے اندر حرام پل رہا ہے نا، کہتے ہیں نا خنزیر اپنی ہی گندگی میں لوٹ پوٹ ہوتا رہتا ہے، اپنی ہی جو ایکسکریشنز کو، اپنی ہی گندگی کو دوبارہ کھاتا پیتا رہتا ہے، وہ کام کر رہے ہیں آپ لوگ. اسی کے ساتھ مجھے آپ لوگوں کو کمپیئر کرنا پڑا ہے، کیونکہ آپ لوگوں نے خود یو ایسڈ فار دس. اور اگر تھوڑی سی بھی شرم اور حیا ہوگی اور تھوڑا سا بھی ہوگی نا کہ ہم یہ حرکتیں بند کر دیں، تو تھنک اباؤٹ اٹ. اور اب میرے پیج پہ آ کے اٹیک کریں، دیٹس فائن. مجھے کوئی فرق نہیں پڑ رہا آپ لوگوں کی فضولیات سے، کیونکہ مجھے صرف دکھ ہو رہا ہے کہ ایک ماں نے اتنی محنت سے اپنی بیٹی کو اتنی پیارے طریقے سے اس کی شادی کی ہے، اور آپ لوگ بس آ کر نا ہر چیز میں مٹی میں ملا دیتے ہیں. سو بی کیئرفل. ریممبر وٹ گوز اراؤنڈ کمز اراؤنڈ. تو آج جو آپ کر رہے ہیں اٹس گونا کم بیک ان یور فیس. بالکل گوبر کی طرح آپ کے منہ پہ لبیڑا جائے گا یہ سب کچھ. لیکن اس سے پہلے کہ اور آلریڈی آپ لوگوں نے بہت ساری لمٹس کراس کر لی ہیں، بہت ساری لمٹس کراس ہو چکی ہیں. افسوس ہوتا ہے کہ ہم کس طرح کے، ہم مسلمان ہیں، ہم اس طرح کے لوگوں کے ساتھ بلانگ کرتے ہیں. ہماری یہ کمیونٹی ہے، ہماری یہ کس طرح کی تربیت ہو رہی ہے، اور کس طرح کے لوگ ہم پروان چڑھا رہے ہیں کہ جن کو کوئی عقل سمجھ ہے ہی نہیں، کہ آپس میں لڑائیاں، ایک غلط بات کو آپ سیڈ کو بو رہے ہیں، لوگوں میں خیالات پیدا کر رہے ہیں جن کو نہیں بھی پتا. فار می انسٹنس، فار ایگزامپل مجھے لے لیں، مجھے بہت ساری چیزوں کا نہیں پتا ہوتا، لیکن یہ ریئیکشن والا بلاگ جو ہے میری آنکھ وہ آ جاتا ہے میرے سامنے، اینڈ دین آئی گیٹ ٹو فائنڈ آؤٹ بہت ساری برائیاں ان کے تھرو. تو آپ جسٹ امیجن کہ آپ کتنے لوگوں کو آگہی دے رہے ہیں ان برائیوں کی اپنے بلاگ کے ذریعے. تھنک اباؤٹ دس. تو میرا یہی میسج ہے، میں اپنی طرف سے یہی وقتاً فوقتاً مجھے اس طرح کی ویڈیوز بنانی پڑتی ہیں، ہارش ہوتی ہیں میری ویڈیوز، آئی نو، لیکن کیونکہ سمجھ ہی نہیں آ رہی نا. ہم یہی کام خود کر رہے ہیں اور اپنی آگے آنے والی جنریشنز کو بھی یہی سکھا رہے ہیں کہ یہی کرتے رہو، انہی میں مبتلا رہو، آگے مت بڑھو. جتنا ٹائم آپ لوگ اس طرح کے کاموں میں ویسٹ کر رہے ہیں نا، اپنے اوپر ویسٹ کر، اپنے اوپر وہ ٹائم لگائیں. گروم یور سیلوز. تھنک اباؤٹ کہ آپ لوگ کر کیا رہے ہیں. شیم، اٹس شیم کہ ہم ایک اپنے ہی مسلمان بہن بھائی کو ہنستا کھیلتا خوش، ان کی بیٹی کی شادی تھی، تھنک اباؤٹ اٹ، نہیں دیکھ سکتے. بہت افسوس کی بات ہے. تھنک اباؤٹ اٹ. میں یہیں پر چھوڑ دوں گی، بس تھنک اباؤٹ اٹ کہ آپ لوگ کر کیا رہے ہیں. شیم.